Assalamu alaikum. Welcome to the Helix Pharmaceutical Podcast on World Traumatic Brain Injury Day. This is your host Talal Umar. जैसे कि आप लोग जानते हैं, मार्च का जो मंथ है वो ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजरी अवेयरनेस मंथ के हवाले से जाना जाता है, जिसके लिए आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं प्रोफेसर रियाज अहमद राजा. ही इज चेयरमैन डिपार्टमेंट ऑफ न्यूरोसर्जरी, लियाकत यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल हेल्थ साइंसेज, जामशोरो. सर, आज के इस पॉडकास्ट सेशन में हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजरी क्या है और हर साल ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजरी डे क्यों सेलिब्रेट किया जाता है. जिस तरह से जो है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री जो है हमारे दरमियान बहुत ज़्यादा आ रही है, शहर जो है बड़े होते जा रहे हैं, अर्बनाइजेशन होती जा रही है, तो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स जो है वो ज़्यादा बढ़ गए हैं. अब रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट इसी तरह से होते हैं कि जवान लोग जो होते हैं वो ज़्यादातर मोटरसाइकिल और कार चलाते हैं, उनकी स्पीड ज़्यादा होती है, लॉलेसनेस है, इसकी वजह से लोग जो है ना सिविक सेंस नहीं है, उनको ये नहीं पता कि किस तरह से हमें जो है गाड़ी को जो है किस तरफ से लेके जाना है. और आजकल जिस तरह से हम अफरा तफरी देख रहे हैं उसमें जो है हेड इंजरी के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं. दूसरा ये है कि लोग जो है लॉ को जो है इम्प्लीमेंट नहीं करते. सीट बेल्ट पहनना, हेलमेट पहनना, इन चीज़ों को लोग समझते हैं कि वो एक अना का मसला है. हालांकि देखा जाए तो जो कौमें जो है तरक्की याफ्ता हैं वो ये सब इम्प्लीमेंट करती हैं, और इसलिए कि उनको पता है कि एक हेड इंजरी जो है वो माइल्ड से लेके सीवियर हो सकती है. इंसान को चोट के बाद कुछ अजीब से ही सिम्टम हो सकते हैं, जैसे मुसलसल सर में दर्द होना और मरीज़ को डिप्रेशन में चले जाना, और कभी कभार जो है मरीज़ सीवियर इंजरी के साथ आईसीयू में होता है. सीवियर इंजरी जो होती है उसके चांसेस जो हैं रिकवरी के बहुत कम हैं. तो अगर जो है एक हमारे जैसे मुल्क में, पाकिस्तान जो लोअर मिडिल इनकम कंट्री है, अगर एक जवान आदमी अपनी कोताहियों की वजह से किसी तरह भी हादसे का शिकार होता है और उसको दिमागी चोट लगती है, तो हमारे पास इतने भी हॉस्पिटल्स नहीं हैं, इतने आईसीयूज नहीं हैं कि सबको जो है हेल्थ फैसिलिटी प्रोवाइड की जाए. हाँ, जो बड़े शहर हैं उनमें भी अगर उनकी जो है एडमिशन का रेट देखा जाए तो वो बड़ा टाइम लेते हैं और उसके बाद भी प्रोग्नोसिस जो है पुअर है, तो ऐसे बहुत लोग बचते नहीं हैं. तो ये टोटल सोसाइटी पे बर्डन है, और सिर्फ ना उस शख्स का जिसका एक्सीडेंट होता है वो जो है तकलीफ में है, पूरी फैमिली, माँ बाप बहन भाई सब जो है ना इस तकलीफ से जो है गुजरते हैं. सर, 2024 वर्ल्ड ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजरी डे का जो थीम है वो बी ए ब्रेन वॉरियर, प्रोटेक्ट, ट्रीट एंड ऑप्टिमाइज, इसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे सर आप? डेफिनेटली जो हम बातें कर रहे हैं वो यही बातें हैं कि एक तो ये है कि हम रूल्स को जो है फॉलो करें, लॉ को फॉलो करें. तो हमें जो है ना हेड को, अपने हेड पे जो हमें ये है कि तेज़ रफ्तारी से या मोटरसाइकिल से हमारा हेड जो है वल्नरेबल है, बहुत ज़्यादा एक्सपोज है, तो हमें जो है हेड को कवर करना चाहिए, स्पीड कम करनी चाहिए. इस चीज़ों से हम सेव हो सकते हैं. और ये भी देखना चाहिए कि अगर हम हेड इंजरी के साथ हमें अगर हेड इंजरी होती है और अगर हम हॉस्पिटल जाते हैं और आईसीयू में होते हैं तो वो कितनी अजियतनाक और कितनी तकलीफ दे इलाज है, ना सिर्फ मरीज के लिए बल्कि पूरी फैमिली के लिए. सर, पाकिस्तान में ब्रेन इंजरी की शरह तनासब क्या है? हमारे पास कोई सिस्टम नहीं है. देखा जाए बड़ा बदकिस्मती के साथ और बड़े अफसोस के साथ कहा जाता है, हम लोग बहुत ज़्यादा चाहते हैं कि हमारा जो है डेटा रिकॉर्ड हो और हर बीमारी का जो है डेटा हो, लेकिन डेफिनेटली अगर एक हॉस्पिटल के बेस पे या सूबे के बेस पे हम कोशिश करते हैं कि आपस में मिलके एक डेटा जो है क्रिएट करें कि हर बीमारी का, लेकिन अगर पूरे पाकिस्तान से डेटा जो है करें तो उसमें हमें कोई सपोर्ट नहीं है. हालांकि हमारे पास जो है कंप्यूटराइज जो है रिकॉर्ड होना चाहिए हर हॉस्पिटल में, एंड उसको मैंडेटरी होना चाहिए, चाहे वो हॉस्पिटल गवर्नमेंट सेक्टर हॉस्पिटल हो या प्राइवेट सेटअप हो, जिसकी वजह से हम कम से कम दुनिया को बता सकें कि ये जो बीमारी है ये हमारे पास इतने फीसद है कंपेयर टू द अदर कंट्रीज. सर, ब्रेन इंजरी के ज्यादातर केसेस अर्बन एरिया में रिपोर्ट होते हैं या रूरल एरिया में? वैसे जो है आज से मुझे याद है कि जैसे मैंने जब हैदराबाद ज्वाइन किया था आज से 23 साल पहले, तो उस वक्त हैदराबाद में जो है रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट इतने नहीं थे, लेकिन आज अगर हम हैदराबाद को देखें तो वो 3 गुना बढ़ गया है, और उसमें ट्रैफिक का कंट्रोल जो है आउट ऑफ कंट्रोल है, गाड़ियां बहुत हो गई हैं, मोटरसाइकिल बहुत हो गई हैं. तो अब मुझे हैदराबाद में भी इसी तरह से लगता है कि रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट जो है वो
سب سے پہلے نمبر پہ آتا ہے. اس کے بعد جو ہے لوگ آپس میں جو ہے جھگڑتے ہیں, اسالٹ کرتے ہیں, ایک دوسرے کو مارتے ہیں, اور سر ایک ایسی جگہ ہے جس کو فوراً جو ہے وہ اٹیک کرتے ہیں. اس کی وجہ سے جو ہے لوگوں کو بہت زیادہ پرابلمز ہوتے ہیں. کبھی کبھی وہ سر پہ اس طرح سے کلاڑی مارتے ہیں کہ مریض جو ہے اس کا بچنا بھی ممکن نہیں ہوتا. اگر وہ بچ جاتے ہیں تو یا تو ان کا ایک ہاتھ پیر کام نہیں کرتا. پھر اگر ہمارے کنٹری سائڈ پہ جائیں اور انہیں علاقوں میں جائیں, ولیجز میں, تو آنر کلنگ, ہوائی فائرنگ, یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو کم از کم دوسری حصے جو دماغ کے ہیں, اگر ان پہ جو ہے اٹیک ہو تو مریض بچ سکتا ہے. لیکن دماغ ایسی چیز ہے کہ سر پہ اگر چوٹ لگے گی تو دماغ کے جو ہے کمپلیکیشن بہت زیادہ ہیں. ایک اور بھی مسئلہ ہے کہ ہمارے بچے جو گھروں میں رہتے ہیں اور چھتوں پہ چلے جاتے ہیں, پتنگ اڑاتے ہیں, وہ چھتیں جو ہے محفوظ نہیں ہیں کیونکہ ان کی باؤنڈریز نہیں ہوتی ہے. اس کے بعد جو ہے وہ گرتے ہیں اور ان کو دماغی چوٹ ہوتی ہے. سیڑھیوں سے بچے جو ہے اوپر جاتے ہیں, چھوٹی چھوٹی گلیاں ہیں, چھوٹی چھوٹی سیڑھیاں ہیں, گھر بڑے تنگ ہیں, تو ان میں جو ہے بچوں کی جو ہے شرح زیادہ ہے دماغی چوٹ کی. تو اور دوسری بات میں یہ بتا چلوں کہ آج کل ہمارے پاس جو ہے لا اینڈ آرڈر تو کم ہے, لیکن اس کے باوجود لوگوں نے ایک چیز فن کے لیے بنا لی ہے کہ ون ویلنگ. مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ یہ ون ویلنگ کہاں سے شروع ہوئی ہے اور کیوں ہماری نوجوان نسل جو ہے اس کو چھوڑ نہیں رہی ہے. حالانکہ ون ویلنگ کے لیے ہم سب دیکھتے ہیں کہ اس کے کنسیکوینسز بہت ہی خراب ہیں. ون ویلنگ کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی ون ویلنگ گاڑی چلا رہا ہے تو اس کا مطلب نہیں ہے کہ سارے اسی طرح سے چلائیں گے, اور جو چیز غلط ہے اس کو غلط ہی کہنا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ اگر ہم کہیں کہ ٹھیک ہے اگر کوئی ون ویلنگ کر رہا ہے تو میں بھی جو ہے اس کو دیکھ کے جو ہے ون ویلنگ کروں گا. تو خدا را اپنی زندگی کو جو ہے ایک نعمت سمجھیے اور اپنی ہیلدی لائف کو ایک نعمت سمجھ کے زندگی گزاریے. اگر آپ جو ہے تکلیف میں ہیں, آپ کے سینسز کام نہیں کرتے, آپ کا ہاتھ پیر کام نہیں کرتا, آپ کو مسلسل سر میں درد رہتا ہے دماغی چوٹ کی وجہ سے, تو ایسی زندگی, اس طرح کی زندگی آپ کے لیے بہت عذاب بن جائے گی. سر ٹرامیٹک برین انجری کی مین وجہ کیا ہے سر؟ ٹرامیٹک برین انجری ڈیفینیٹلی آپ دیکھیں تو کسی کو بھی اگر کہیں پیر پھسل جاتا ہے یا کسی کو چکر آ جاتے ہیں تب بھی وہ اس کو جو ہے ہیڈ انجری ہو سکتی ہے. ان چیزوں کو تو ہم جو ہے نہیں پہنچ سکتے کہ ہم کہیں کہ یہ ہو ہی نہیں. لیکن جو چیزیں رولز ہیں, جس طرح سے موٹر سائیکل پہ اگر ہم بیٹھتے ہیں تو ہمیں ہیلمٹ پہننا ہے, گاڑی میں بیٹھتے ہیں تو ہمیں جو ہے سیٹ بیلٹ پہننا ہے, ہمیں گاڑی کی رفتار کم رکھنی ہے, ہمیں اوورٹیکنگ نہیں کرنی ہے, ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا ہے کہ ہم اگر جو ہے متاثر ہوئے تو اس کا کیا ہوگا. بھلے آپ کے برابر میں کوئی بھی رولز توڑ رہا ہو, لیکن ہمیں یہ چاہیے کہ ہم کم از کم اس چیز کی طرف توجہ دیں کہ اگر جو ہے احتیاط کر کے ہم اپنے آپ کو زندگی گزاریں گے, لا کو امپلیمنٹ کر کے گزاریں گے, تو اس سے ہماری زندگی جو ہے نا اس میں پیچیدگیاں نہیں آئیں گی. سر آپ کے پاس سب سے زیادہ کس ایج گروپ کے پیشنٹ رپورٹ ہوتے ہیں برین انجری کے ساتھ؟ ہمارے پاس زیادہ تر ینگ ہوتے ہیں. ینگ میں بھی میل جو ہے ان کا تناسب زیادہ ہے آنے کا, کیونکہ میل جو پیشنٹ ہے وہ زیادہ تر ایکسپوزڈ ہے, وہ باہر کام کے لیے بھی جاتا ہے, موٹر سائیکل بھی چلاتا ہے, ان میں جو ہے بہت زیادہ ان کے آؤٹ ڈور کام ان کا بہت زیادہ ہے. اس کے بعد جو ہے فیمیلز, اور اس کے بعد پیڈیاٹرک ایج گروپ بچوں میں ہیڈ انجری یا دماغ کی چوٹ کامن ہے. سر کہا جاتا ہے کہ برین انجری از ون آف دی میجر کاز آف ہیونگ ایپلیپسی, تو کیا یہ ٹھیک ہے سر؟ جی ہاں, اگر دماغ کی چوٹ, جب دماغ میں کوئی فریکچر ہو جائے یا کوئی بلیڈنگ ہو جائے تو وہ دماغ کا حصہ جو ہوتا ہے جس کو پیننکائما کہتے ہیں وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے. جب بھی کوئی ڈیمیج برین کا ایریا ہوگا وہ ساری زندگی کے لیے ایک پوٹینشیل سورس ہوگا ایپیلیپسی کے لیے. تو دماغ کی چوٹ کے بعد ایپیلیپسی, جس کو مرگی کہتے ہیں, وہ ہو سکتی ہے, اور بہت سے لوگوں کو انکنٹرولبل ایپیلیپسی ہوتی ہے. تو یہ ساری پیچیدگیاں ہیں جس کی وجہ سے ہی مارچ کے مہینے میں ورلڈ ہیڈ انجری ڈے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے, تاکہ لوگوں کو اس میں اویئرنیس دی جائے, میڈیا کے ذریعے, نیوز پیپرز کے ذریعے, لوگوں میں سیمینارز کر کے اور پوسٹرز لگا کے, تاکہ جو لوگ دیکھیں کم از کم ان میں تھوڑی سی, اگر کسی بندے پہ یہ جو ہے کسی آدمی پہ اس کے پڑھنے سے کچھ جو ہے اثر ہو جاتا ہے تو یہ ہماری کامیابی ہے.